بسم اللہ الرحمن الرحیم کوشن خبرن ہند شمار تہذیب خدمت مز حاضر خاص خبرن پہ ترو گۄڈٕ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سن جومہِ پریس کانفرنس دوران چنٲوی عملہِ منٛز شریک سپدن والٮ۪ن تہٕ خاص پٲٹھۍ گۄڈنِکہِ پھِرِ ووٹ ترٛاون والٮ۪ن مُبارک مامنا منی لانڈرنگ کیسس منٛز نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ سُنٛد جائیداد ضبط کرُن بی جے پی سیاسی انتقام گیری پی ڈی پی صدر تہٕ سٲبق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی پولیس طرفہٕ سانٛز کرنہٕ آمُت 2 رٮ۪تھ زیوٗٹھ شہید کھیل مٲلہٕ انٛد مٲلس منٛز نیوٗ ضِلعہٕ کیو ہدوادو ٹیٖمو حصہٕ تہٕ 14 گٲنٛٹن بنٛد روزنہٕ پتہٕ جوٚم سرینگر قومی وات آز ٹریفک باپتھ دُبارٕ یلہٕ وۄنۍ چھِ پیش خبرن ہُنٛد تفصیل لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہاہن آز جموں کشمیر کٮ۪ن لوٗکن تہٕ چُنٲوی عملہِ سۭتۍ وابستہٕ مشیٖنری یوٗنین ٹیریٹری منٛز ڈی ڈی سی تہٕ پنچایت ضِمنی چُناون ہٕنٛدِ کامیٲبی پٲٹھۍ سانٛز کرنس پٮ۪ٹھ مُبارک کوٚرمُت جومہِ کنونشن سینٹرس منٛز پریس کانفرنسہِ خطاب کران ووٚن لیفٹیننٹ گورنرن زِ تِم چھِ جموں کشمیر کٮ۪ن لوٗکن خاص پٲٹھۍ گۄڈنِکہِ پھِرِ ووٹ ترٛاون والٮ۪ن آزاد اُمیدوارن تہٕ سیٲسی جمٲژن ہُنٛد شُکریہ ادا کران تہٕ تِمن مُبارک کران زِ تِمو کٔر بُنیٲدی صوٗترس پٮ۪ٹھ جمہوٗرِیت مستحکم کرنہٕ تہٕ یوٗنین ٹیریٹری منٛز ترقی پسند مستقبلٕچ وتھ ہموار کرنہٕ باپتھ چِکہٕ چاو سان چُناون منٛز شرکت یۄس اکھ بٔڑ کامیٲبی چھےٚ تٔمۍ ووٚن زِ ترقیٲتی عملہِ اکھ نوٚو طرح دِوان ترٛٲوۍ معاشرٕ کٮ۪و تمام طبقو نوجوانو زنانو قٲبلٮ۪و موٚزوٗرو تہٕ أجرو بار تعدادس منٛز ووٹ تہٕ بٔنمِس صوٗترس پٮ۪ٹھ جمہوٗرِیت مستحکم کرنہٕ باپتھ کوٚرُکھ پنُن اہم کِردار ادا یُتھ ترقی تہٕ خۄشحٲلی یِتھ ہیٚکہِ گۄڈنِکہِ پھِرِ ووٹ ترٛاونہٕ کِس جوشس پٮ۪ٹھ خیال باپتھ کران ووٚن لیفٹیننٹ گورنرن زِ ڈی ڈی سی تہٕ پنچایت چُناون منٛز گۄڈنِکہِ پھِرِ ووٹ ترٛاون والٮ۪ن ہٕنٛز شرکت چھےٚ جمہوٗری تشکیٖل باپتھ فخرٕچ کتھ تٔمۍ ووٚن زِ لوٗکو کٔرۍ تمام دوٚیِم ایجنڈا مسترد تہٕ ترٛٲوِکھ تعمیٖر تہٕ ترقی ہٕنٛدِس حقس منٛز ووٹ تٔمۍ ووٚن زِ جموں کشمیرس منٛز آیہِ گۄڈنِکہِ پھِرِ ڈی ڈی سی چُناو عملاونہٕ ییٚمیُک ردِ عمل سٮ۪ٹھٕے حوصلہٕ افزا روٗد लोकतंत्र का महापर्व इस यूनियन टेरिटरी में कल संपन्न हुआ। मुझे लगता है कि एक मील का पत्थर साबित होगा और यहाँ के विकास और नवनिर्माण में कल जो चुनाव हुआ है इसका बहुत ही महत्व होगा। मतदान के जो आंकड़े अभी तक उपलब्ध हुए हैं उससे एक बात स्पष्ट हो गई है कि जम्मू कश्मीर का चाहे यूथ हो, चाहे बुजुर्ग हो, किसान हो, मजदूर हो, मध्यम वर्ग हो, प्रोफेशनल हो या व्यापारी, सबने बढ़ चढ़ करके ग्रास रूट डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए, यहाँ की उन्नति और प्रगति को जन जन तक पहुँचाने के लिए और तरक्की को एक नई दिशा देने के लिए भारी संख्या में मतदान किया है। अगर पिछले लोकसभा चुनाव से और इस चुनाव के मत प्रतिशत की तुलना करेंगे आप तो कठिन स्थानों पर भी विपरीत मौसम के बावजूद मैं कह सकता हूं कि कई स्थानों पर दुगुना मतदान हुआ है और इसके लिए मैं श्रेय आपको देना चाहता हूं। पिछले दिनों जनता से सीधा संवाद स्थापित करने का जम्मू कश्मीर प्रशासन ने प्रयास किया, उनकी समस्याओं के समाधान में जिस तरह की रुचि सबने मिलकर दिखाई और उसको आपने जिस ढंग से लोगों तक पहुंचाने का काम किया, मैं मानता हूं कि आपकी भी भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण रही है। तीसरी बात, मुझे लगता है कि भारत के संविधान में जो संशोधन हुआ 73rd और 74th, उसमें जो कमियां रह गई थी पंचायतों को और अर्बन लोकल बॉडीज को मजबूत करने के लिए काम किया जा सकता था, वो अधिकतम काम पिछले 3-4 महीनों में हमने किया और 3 टियर सिस्टम यहाँ भी लागू हो तो डीडीसी के चुनाव भी यहाँ करा दिए। तो मैं उन सभी राजनीतिक दलों को और इंडिपेंडेंट उम्मीदवार को भी जिन्होंने भारत के संविधान में आस्था व्यक्त की है उनको भी मैं विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहता हूं। प्रतिकूल मौसम में जिस तरह से लंबी लंबी लाइनें महिलाओं की, बच्चियों की, नौजवानों की रही है, मुझे लगता है कि उन सबका अभिनंदन अगर न किया जाए तो शायद ये ज्यादती होगी। इस पूरी चुनाव प्रक्रिया में स्टेट इलेक्शन कमीशन को भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूं और चुनाव शुरू होने के पहले मैंने एक बात कही थी कि पीसफुल, फ्री एंड फेयर, शांतिपूर्ण निष्पक्ष मतदान हो, इसका इंतजाम प्रशासन करेगा और मुझे प्रसन्नता है कि छोटी मोटी एक आध घटनाओं को देख लें तो इसके अलावा सामान्य रूप से बहुत शांतिपूर्ण ढंग से फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो गया है। दूसरे राज्यों में भी अगर चुनाव आप देखे होंगे
तो मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा घटनाएं होती हैं, ये और खुशी का मौका है। दूसरी बात, प्रशासन के जो हमारे साथी इस पूरे अभियान में लगे थे, जम्मू कश्मीर पुलिस और फोर्स के जिन लोगों ने इस ठंड में भी पूरी मेहनत करके इस चुनाव को निष्पक्ष कराने में और शांतिपूर्ण कराने में योगदान दिया है, उन सबका भी मैं आज अभिनंदन करना चाहता हूं। और मैं एक बात कहना चाहता हूं कि ये त्रिस्तरीय डेमोक्रेसी जबरदस्त तरीके से जम्मू कश्मीर में काम करे, इसके लिए हम सब पूरा सहयोग करेंगे। और आने वाले दिनों में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट बोर्ड का जो गठन होगा, तो जिले के विकास की पूरी जिम्मेदारी चुने हुए प्रतिनिधियों को मिले और वो काम करें, इसका हम सब प्रयास करेंगे। मुझे लगता है कि इससे ज्यादा मुझे कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है, और मैं उम्मीद करता हूं कि ये चुने हुए प्रतिनिधि और उनके माध्यम से जम्मू कश्मीर PDP सरबराह तो सबक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती माबना मनी लॉन्ड्रिंग मामलस मज नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सुंद जायदाद जब्त करने बापत मरकज़स कट कड़मस। तिमो BJP तरफ जम्मू कश्मीर कन सियासी लीडरन खिलाफ सरासर सियासी इंतकाम हेनुक राह खोलमत। तिमो BJP पे एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट तो NIA हिश मरकजी एजेंसी दोयमिन खिलाफ इस्तेमाल करनुक इल्जाम दितमुत। अकिस ट्वीटस मज वोन महबूबा मुफ्ती BJP तरफ अवामी इतिहादस पे सपदन वाजन ज्यादती तो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सुंद जायदाद मुंसलिक कर सियासी इंतकाम। तमो वो जम्मू कश्मीर के लूको अवामी इतिहादस पे भरोसा कोर्मुत। यपर दिस महबूबा मुफ्ती राय शरीफ बडगाम वाक़ा वादी हंदिस नामवर वली कबिल हजरत अलमदारी मुल्क कश्मीर शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह हंदिस ज़ियारत शरीफस पे हाजिरी। तफसीलात मुताबिक अत हाजिरी दिन पत कोर तिमो पन्न कैसन कारकुन से मुलाकात तो पृछक तिमन खबर अतर, यम पत तिम अकिस इज्तिमास खिताब करने बापत पखरपुर रवाना सपज। तिमन सत सबक वजीर तो पार्टी जनरल सेक्रेटरी गुलाम नबी लोन हाजुर अत। कपवारिक एडिशनल कमिश्नर नज़ीर अहमद लोनन कर डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम अफसर DPO सुद हुरैमान चार्ज संभाल पत महकमा इंटेग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस ICDS की कामकार साम हेन बापत मुतल्लिक अफसरन सहित मीटिंग मज आव वन जिले कन कहन ब्लाकन मज 2323 आंगनवाड़ी मरकज यम 7 चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अफसर तो 1 सुपरवाइजर चलावान तो 103 आंगनवाड़ी मरकज सरकारी इमारतन मज तो 2217 किराए कन कमरन मज चलान। मीटिंग मज आव वन गजा मल हेन खरीदारी प्रोक्योरमेंट कमेटी करान यस मुतल्लिक पंचायत सरपंच तो AWC सज निगरानी पे मुश्तमिल। पुलिसन आज अकिस कार्रवाई मज नशावर चीजन हूं कारोबार करने वाले निश 3 किलो मंशियात जब्त कोर्मुत। श्रीनगर किस प्रेस कॉन्फ्रेंस खिताब कर वो SSP श्रीनगर हसीब मुगलन तिम लूकन अपील करान हरगा तिमन मंशियात कारोबार करने वाले मुतल्लिक कह जानकारी आसे तिम करें फौरी तौर पुलिस सहित रब्ता। बहुत बड़ी कंसाइनमेंट तकरीबन 3 kg हीरोइन टाइप का एक सब्सटेंस पकड़ा है ग्रुप से, जो अपनी UT से बाहर जाने के लिए तैयारी थी उसकी। तो बर वक्त कार्रवाई से एक बहुत बड़ा कंसाइनमेंट यहाँ शहीदगंज इलाके में पकड़ा गया है, और वो भी हमारे पास मुलजिम हैं, उनके कुछ साथी भी हमारे पास हैं। तो ये आपको बताना है कि इनके कहने के इनिशियल इन्वेस्टिगेशन के जो है सामने ये आया है कि ये जनरली बॉर्डर एरियाज से ड्रग्स श्रीनगर में पहले आती है और यहाँ से फिर बाकी इलाकों में डिस्ट्रीब्यूट होती है, इवन आउटसाइड JNK भी डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। तो ये जो तकरीबन 3 किलो हीरोइन टाइप का सब्सटेंस जो हम लोगों ने पकड़ा है, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी मैं अपनी जगह मानता हूँ, और साउथ पुलिस को इसके लिए जो है कॉम्प्लीमेंट भी देता हूँ, और इस पे वो मज़ीद कार्रवाई कर रहे हैं। मज़ीद हमें ये देखना है कि क्या इससे जो पैसा आता है, क्या उस पैसे का कोई लिंक टेररिज्म के साथ तो नहीं है। तो नार्को टेररिज्म लिंक्स अभी वर्कआउट करने बाकी हैं, और अभी कुछ और भी उनके साथी और कुछ और भी उनके जो लिंक्स होंगे विद इन UT एंड आउटसाइड UT, उनको भी पकड़ना बाकी है। तो अभी उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल्स में आपको नहीं बता पाऊँगा, क्योंकि उससे हमारी इन्वेस्टिगेशन में थोड़ा बहुत खलल पड़ सकता है। उसके साथ ही एक छोटा सा मॉड्यूल जो यहाँ पे और काम कर रहा था, जो जहलम मार्केट आपकी बटमालू है, वहाँ से भी हमें बीच में कोई शिकायत आई कि कुछ जो आदमी हैं वो वहाँ पे छोटी छोटी पुड़ियाओं में ड्रग्स फरोख्त करते हैं। उसके बाद एक स्पेशल टीम सिविल में तश्कील दी गई, जिन्होंने पूरा बर वक्त रंगे हाथों उनको पकड़ लिया। उनकी इन्वेस्टिगेशंस जो है जब वो की गई, उस सिलसिले में भी पर्चा जो है वो शहीदगंज में रजिस्टर हुआ।
اور اس کی انویسٹیگیشن کے دوران ہم نے ایک بہت بڑا ان کا جو سپلائر تھا جو قاضی کنڈ میں رہتا تھا اس کو بھی پکڑا ہے، جس کو ہم آپ کے سامنے ابھی پیش بھی کریں گے، اور اس لنک میں 3 اور بندے پکڑے ہیں. یہ جو رؤوف احمد اس کا نام ہے جو قاضی کنڈ سے ہم لوگوں نے پکڑا ہے، اور اس بندے کی کافی اور بھی مجھے لگتا ہے کہ پولیس اور انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز جو ہیں وہ اس کے آلریڈی پیچھے تھیں، لیکن یہ ان کے ہاتھ ابھی نہیں آ رہا تھا. تو ہمیں لگتا ہے کہ اس کے پکڑنے سے جو سری نگر سے اننت ناگ، کلگام اور جو پلوامہ ساؤتھ کشمیر کے کچھ لنکس ہمارے پاس ملے ہیں، تو اس سے لگتا ہے کہ ایک بہت بڑا ماڈیول جو ہے وہ بسٹ کیا گیا ہے، ڈرگز کا ماڈیول ہے. اور ان کی فردر انویسٹیگیشن کے تھرو ہمیں امید ہے کہ ہم اور بھی کچھ لنکس اور بھی کچھ ان کے ساتھی جو ہے پکڑ میں لائیں گے، پکڑیں گے اور ان کو قانون کی گرفت میں لائیں گے. اس بارے میں یہی ہے کہ پیرنٹس کا جو کنٹرول کمانڈ ہے وہ تھوڑا بہت مجھے لگتا ہے کمزور ہو رہا ہے. ماں باپ کو بچوں کے اوپر کنٹرول کمانڈ کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ کوئی اچھا راستہ نہیں ہے جو انہوں نے چنا. ہم ان کے پیرنٹس کو بھی، ہمارے ایس پی صاحب نے بھی اپروچ کیا، آفیسرس نے بھی اپروچ کیا کہ وہ اپنے بچے کو اپیل کریں کہ وہ واپس مین اسٹریم میں آئے. لائف ایک ہی بار ہوتی ہے، تاکہ اس کو اگر کسی پریچنگ کی وجہ سے کوئی ہے اس طرح کے سمجھ لیجئے موٹیویشن کی وجہ سے وہاں وہ کچھ دن کے لیے چلا گیا ہے، تو اس کو مین لائف کے بارے میں واپس کیا جائے. ہم تو اپیل کریں گے کہ وہ واپس آ جائیں، مین اسٹریم میں جڑیں اور زندگی کو آگے بڑھانے کا جو موقع ملا ہے اس کو نہ کھوئیں. لیکن ہمارے جنرل بھی اس کے علاوہ جو انٹیلیجنس انپوٹس ہیں کہ وہ شاید ان کی صفوں میں جڑیں. عرفان کی کنفرمیشن ہے ہماری. دیکھیں ہم اس کے بارے میں جو ہماری پولیس اسٹیشن لیول پہ آپ نے دیکھا ہوگا پبلک کے ساتھ ڈفرینٹ میٹنگز ہوتی ہیں نا، پولیس پبلک میٹنگز ہوتی ہیں، اس میں اس طرح کے لوگوں کو بھی بلاتے ہیں، ان کو بھی سمجھاتے ہیں کہ آپ کے تھوڑا سا ہنٹ دیتے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کے اوپر نگرانی رکھیں، نظر رکھیں، تاکہ ان کی عادات وعدات جو ہے بگڑ نہ جائے. ٹھیک ہے، ویسے پیرنٹس کو بلا کے ہم کاؤنسل کرتے ہیں جہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایسا کچھ ہے ہمارے پاس انپٹ. نہیں کوئی نہیں، ایسا روٹین ہمارے لیے وہ ملیٹنسی کا نارمل ٹرینڈ ہے، اس میں کوئی ان یوزول چیز نہیں ہے. سری نگر از سراؤنڈیڈ بائی 5 نیبرنگ ڈسٹرکٹس، جہاں سے 10 منٹ میں وہ سری نگر کی جورسڈکشن میں 10-15 منٹ میکسیمم آدھے گھنٹے میں کیپٹل کو ہٹ کر سکتے ہیں. تو اس لیے اٹس اے فلوٹنگ پاپولیشن، کوئی بھی فکس نمبر نہیں ہو سکتا ہے، کبھی 1 ہوں گے کبھی 2 ہوں گے. بٹ جو بھی ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، دے آر ویل، مطلب کہتے ہیں نا کہ ایکٹیویٹیڈ اینڈ سینسٹائزڈ، اور ہر لوگ اپنا کام کر رہے ہیں. So people should not feel insecure. We are fully prepared to tackle any such challenge, and we have all the capabilities to monitor, to follow, to have surveillance, and جو بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں and to act also. فیصل بلاک کین کینسن ووٹنگ مرکزن پہ دوبارہ ووٹنگ کرنے مطالبہ کران کورس بی ڈی سی ممبروں کولگام احتجاج. مظاہرہ کرنے والوں کور راہ زِ کانگریس طرف آئی واریاہن جائن جعلی ووٹنگ کرناونے. تمو جو کولگام ضلع کس فیصل بلاک حلقہ کین کینسن ووٹنگ مرکزن پہ آئی جعلی ووٹنگ کرنے، یل زن یہ معاملہ فوری کاروٲیی باپت ریٹرننگ افسر سٕنٛزِ نوٹسہِ منٛز تہِ اننہٕ آمُت چھُ. تمو ووٚن زِ کینٛژن جاین کوٚر کانگریس کارکنو پولنگ سینٹر پٮ۪ٹھ قبضہٕ تہِ. ڈیٹس بھی آپ کے ساتھ تھے، اس کو یہاں سے ہٹا دیا گیا کہ آپ نے نہیں لکھ کے دیا ہے کہ آپ پریس کانفرنس دیں گے. اب ہم یہی چاہتے ہیں نا کہ ریپولنگ ہونی چاہیے. اگر ہم ریپولنگ کے لیے سارے کینڈیڈیٹس، ہم یہاں کچھ ہی آئے ہیں، 9 کینڈیڈیٹ ہے ٹوٹل، 9 میں سے 8 ہم ریپولنگ چاہتے ہیں. ہمیں ملنے بھی نہیں دیا جا رہا ہے. ہم نے ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر کو لکھ کے دیا ہے ہم ریپولنگ چاہتے ہیں. 8 کے 8 لوگ ہم بول رہے ہیں، کینڈیڈیٹس بول رہے ہیں کہ ریپولنگ چاہیے، لیکن ایڈمنسٹریشن مس سے ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے. پتہ نہیں ہے ایڈمنسٹریشن کیوں اس کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ سارے ایڈمنسٹریشن جو ہے، ہمیں اتنی بھی یہ انفارمیشن ہے کہ اس کے چاہت یہ جو اس کے ریلیٹیوز ہے ان کو وہاں پریزائڈنگ افسر رکھا گیا ہے، ان کو وہاں پورا ایڈمنسٹریشن کا ساتھ ہے اس کے ساتھ. کٲشرٮ۪ن خبرن ہُنٛد یہ شمار چھُ جٲری گۄڈے وقفہٕ. ڈاکٹر نصیر's یونانی اینڈ پنچکرما ہاسپٹلز. اگر کٲنٛسہِ تہِ گردنہِ دگ آسہِ، یہِ دگ آسہِ ناقٲبلہِ برداشت، أسۍ چھِ کران یِتھٮ۪ن صوٗرتن منٛز پنچکرما، ایلایڈ تھرپی، کپنگ، لیج تھرپی. 1.5 گھنٹہٕ یا گھنٹہٕ چھُ لگان، پیشنٹ چھُ آسان دگہِ بغٲر. کمرٕچ دگ تہِ اتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ أسۍ کوٗشش کران یِم اَسہِ مینوَل تھرپیٖز چھِ، ریجمنٹلس منٛز چھِ یا فزیوس منٛز چھِ یا پنچکرماہس منٛز چھِ، دگہِ دوا بغٲر چھِ أسۍ کوٗشش کران گۄڈنِچی سِٹنگ منٛز گژھِ نٮ۪صب زیادٕ فرق آسٕنۍ حظ. ڈاکٹر نصیر's یونانی اینڈ پنچکرما ہاسپٹلز.
First time in North Kashmir, modern machinery-based dyeing, computer and printing press Handwara deals in all types of sublimation printing, multicolor printing, visiting cards, poster making, challan books, GST books, bill books, receipt books, stamp making, lab printing, t-shirt printing, bag printing and much more. Our address is New Bus Stand, Handwara. Our contact numbers are 700-622-7783 and 9596129214. Our landline number is 911-955-262853. खुद के लिए वक्त निकालना बहुत जरूरी है, जैसे हॉबीज, सेल्फीज, कुछ नया ट्राई करना, कुछ ऐसा जो मेरे लिए खास हो, जैसे मेरी खूबसूरती के लिए एवरशाइन कैप्सूल्स, एनहेंस्ड L-glutathione, Judy bright white and beautiful skin, न्यू कॉम्प्लेक्शन और छुटकारा डार्क स्पॉट्स, ब्लेमिशेस, काले दाग और एक्ने से। मेरी स्किन रहे ब्यूटीफुल और मैं रहूं हमेशा खास। इसीलिए तो कहते हैं जो यूज करे एवरशाइन वही है ब्यूटीफुल। लेट द ब्यूटी ब्लॉसम। For online purchase, log on to www.evershine.com. वक्फ पत बेक फिर तुहद खैर मकदम। राजधान पासस निश फसेमत मुसाफिर आयस बीकन अहलकारों दस बचाव। तफसीलात मुताबिक सूमो गाड़ सवार हेत गुरेज कुन गसान तो आय राजधान पासस निश शीन तूफान के जदस मज। आ दौरान आय बीकन अहलकार हरकतस मज। या दौरान दशवन गाड़ियों मज फसेमत सवार बचाव आय। फसेमत लूख आय पत महफूज जायन कुन मुंतकिल करने ये जन गाड़ ते शीन मज कड़ना आय। कनिगुंड बीरो इलाके लोगों सड़क हज खस्त हाली पे नाराजगी बमस। तमो वोनमुत वरी वादों पे आय सड़क हज शेरपर करने यम सड़क अक्सर जायन पे बड़ बड़ दब गमत तो गाड़ियों तक अपर पकन किन नुकसान पे त्रावन पेमान ये जन गाड़ अत सड़क हज खस्त हाली हज सब पकन मानान। मकामी बाशिंदों जिला इंतजामिया इलाक सड़क हज पूरी शेरपर बापत कदम तुलनुक मुतालबा कोरमुत। कनिगुंड बीरा सोन रोड खस्ता हाल गुमुत तकरीबन 10 वरी पे मैकडम त्रेमिस वन रोड मरमत नैसर कर कहें अत दोबस गमत ट्रैक्टर कोर रोड अंदर डैमेज। वनकस DC बडगामस रिक्वेस्ट करान वनकस मैकडम त्रान कहें अगर वनकस अर्जेंट ये रूडी वूडी त्रावान कि गाड़ पकान असल पे मुश्किल पे फेस कर। तकरीबन लेंथ 100 किलोमीटर 5-7 चूल रोड पे डिपेंडेंस थवान। DC बडगामस रिक्वेस्ट करान अमिस रोड मरम्मत करना एज सून एज पॉसिबल। बस DC सोबस अपील करान कि यह सोन रोड यह आज ब्रो 5 वरी आमुत मैकडम त्राने तन पे आय ये कह प्रिजगारा कर। मान हिसाब ये पेशेंट तिमन बिचारन अगर हस्पताल गसन तिमन बीरो वातन कह गुंजाइशी क्योंकि युथ सोन यह रोड खस्त गोमुत। बस DC सोबस तहसीलदारस एडमिनिस्ट्रेशनस गुजारिश करान कि यह सोन यह गरीब गांव यह लगभग 700 चूल अस पे तो कह इनायत अस पे दीतो अस गरीबन तवो इन कत मुश्किलात ये गाँवस मज ये क्या सड़क कूचा खस्त गम यमो ट्रैक्टरों सो डिपरो सूचा गर्द वथान ये कूचा पोलूशन ये तमाम बच्चे बिचार सड़कन पे बना बच्चन बिहन ट्रैक्टरों सो गाड़ कूचा मुश्किलात मेहरबानी तो मेहरबानी कर DC सोबस गुजारिश करान कि अस पे तो कह इनायत सोन तह मसल तुलतो अत तो मेहरबानी कर मरम्मत। टैलेंट हंट कामयाबी पत सपद कश्मीर के सितारे किस बैनरस तहत दोम वारिया टैलेंट हंट प्रोग्राम त मुनक़द यथ सिलसिलस मज कपवार जिले किस हंदवर कस्बस मज मौसीकी तो सकाफती मौलुक फिनाले मुनक़द सपद। यथ मज नामवर गुलकारों पन्ने कारकर्दगी हुन मुज़ाहिर कोर। यह पन्ने नवियत गोडनुक प्रोग्राम शुमाली कशीर मज मुनक़द सपुदमुत तो यथ मज बार तादाद मज लूको त शिरकत कर। अत मौके पे किलो फोर्सक GOC मेजर जनरल HS शाही खास मेहमान सिंध मौजूद। यथ दौरान तमो खिताबस मज गुलकारन हिंद तारीफ कर। म्यूजिकल फेस्ट हमने ऑर्गेनाइज किया है। ये प्लेटफॉर्म देने के लिए किया है कश्मीर के इमर्जिंग जो सिंगिंग स्टार्स हैं जिन्होंने अपने लिए नाम कमाया है और कश्मीर का नाम रोशन किया है। हम चाहते हैं कि उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले ताकि वो उनका जो हुनर है उनकी जो कैपेबिलिटी है वो सारी दुनिया देखे और ये आगे जाके अपने लिए और कश्मीर के लिए अपना नाम रोशन करो। पूरा 80% जो आपको स्पेक्टेटर्स यहाँ नज़र आए हैं वो सारे यूथ हैं
और अभी अगर मैं देखूं जो मौसम की बात करूं तो -6 डिग्री टेम्परेचर जा रहा है, उसके बावजूद भी कल और आज दोनों दिन पूरा यूथ ने आके पार्टिसिपेट किया और जो इवेंट हमने उन्हीं के लिए ऑर्गेनाइज किया है उसको एंजॉय किया। तो आई थिंक यूथ पार्टिसिपेशन इज़ एक्सीलेंट। नौजवानों के लिए हमने हमेशा से ये मैसेज दिया है, ज्वाइनिंग मिलिटेंसी इज़ नॉट द आंसर, दैट इज़ नॉट द ऑप्शन। वो सिर्फ एक बहकावे में आके हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान का जो प्रोपेगेंडा है उसमें आके कुछ लोग रास्ता भटकते हैं, लेकिन हमने उनको भी आश्वासन दिया है कि वो उस रास्ते को छोड़ें, नेशनल मेन स्ट्रीम को ज्वाइन करें और कश्मीर जो बदल रहा है उसकी तरक्की का हिस्सा बने। आप सबको मालूम है कि जितने कदम लिए गए हैं वो सब पॉजिटिव डायरेक्शन में लिए गए हैं। डेवलपमेंट का जो एजेंडा है गवर्नमेंट का उसको आगे बढ़ाया गया है। ग्रास रूट लेवल डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जो हैं उनको आगे बढ़ोतरी दी गई है। और अभी आपने देखा है कि रिसेंटली कल जो लास्ट फेज इलेक्शन का ख़त्म हुआ है, रिकॉर्ड वोटिंग हुई है जम्मू एंड कश्मीर में और लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है। पूरे पीसफुल इलेक्शंस हुए हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि जिस डेवलपमेंट एजेंडा के लिए लोगों ने वोट किया है, जो आने वाले समय में जो कैंडिडेट्स उन्होंने इलेक्ट किए हैं वो खड़े उतरेंगे और डेवलपमेंट का हिस्सा बनेंगे। जी बिल्कुल, हमने पूरे समर सीजन से लेके अब तक बहुत बड़े ऐसे प्रोग्राम किए हैं, बेशक वो म्यूज़िकल प्रोग्राम्स हों, म्यूज़िकल फेस्टिवल्स हों, स्पोर्ट्स फेस्टिवल्स हों, ताकि हर एक लेवल में जो टैलेंट कश्मीर में है, जो यूथ में बच्चों में टैलेंट है, वो उभर के सामने आए और उनको ये प्लेटफॉर्म मिले कि वो अपना ज़िंदगी का जो लक्ष्य है उसको हासिल करें और कश्मीर का नाम रोशन करें। अथवास ग्रुप तरफ आय आज मुस्तहिकन मज मजूर नगर श्रीनगर जरूरी साजो सामान बग्रावन अत मौके पे अथवास ग्रुप किस सरपरस्त सुन वन तिहज कोशिश है जे मुस्तहिकन मज ये फी रेत जरूरी साजो सामान वातन। तमो वो दफा 370 मनसूख सपदन पत तो कोविड-19 वबा फहलन पत सपद वारिया बेरोजगार तो तिहंदन अयालन आमदनी हुन कह जरिए युथ तम पन्न शुरन पालित हेकन, ये जन तिहंद तरफ कोशिश कर अयालन हिज कफालत ये करने। जो आज हमने इवेंट स्टार्ट किया था अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी महजूर नगर श्रीनगर कश्मीर, ये हमने आज इवेंट 20 तारीख को रखा था, जिसमें हमने 50 डेस्टिट्यूट फैमिली जिनको हमने विंटर किट, ग्रॉसरी, कैश ये हमने दिए आज। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से अच्छा प्रोग्राम हुआ। वो भी खुश हुए 50 की 50 फैमिली जिन्होंने ली हमारे अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी से। ये जो हमने इवेंट रखा था ये ख़ास तौर गरीब गुरबात जो विडोज़ फैमिलीज़ है उनके लिए रखा था। विंटर किट इसलिए रखा था कि क्योंकि सर्दियों का मौसम है, बहुत सी दिक्कत आ रही है इन गरीब गुरबातों में, जिनके लिए हमने कंबल रखी थी, एक वार्म सूट भी रखा था हमने उसके लिए, और सॉक्स भी रखे थे हमने उसके लिए, और माशाल्लाह और फ़ैरन भी रखा था हमने, और स्टॉल भी रखा था हमने उस किट में। ये मकसद खाली था कि ये भी सर्दी की वजह से इतना वो परेशान ना हो, इसी वजह से इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल से अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी ने ये इवेंट किया था जो अल्लाह के फजल से कामयाब हुआ। माशाल्लाह कोविड से हम ये इदारा पहले था मानो कि एक्सपोज नहीं था, कि लोगों की नज़रों में नहीं था, हम चोरी छुपे काम करते थे। बेशक हमारी रजिस्ट्रेशन 2018 में हुई थी, मगर कोविड की वजह से हम मानो कि पब्लिक के सामने आ गए। कोविड की वजह से हमने जो कोविड में काम किया वो तो आया है कि हमने उस टाइम ह्यूमैनिटी फर्स्ट नॉन लोकल्स लेबर्स को भी हमने दिए किट, फूड किट हमने डिस्ट्रीब्यूट किए। उसकी वजह से हम फिर नज़रों में आ गए। उसकी वजह से फिर हमने जो अपनी रजिस्टर्ड डेस्टिट्यूट फैमिली 50 से ज़ायद थी पूरे कश्मीर में, जिस इलाके से भी वो डेस्टिट्यूट फैमिली थी, हमने आज उनको 50 किट दे दी। इस कोविड में हमने जो खुद अथवास ग्रुप ऑफ ह्यूमैनिटी की वजह से जो लगेज डिस्ट्रीब्यूट हुए वो 11 थी, बट परसों जो 25 नवंबर को हमारी एक मास मैरिज थी, उसमें हमारे और 3 NGO और भी साथ थे। वो छानपुरा मैरिज हॉल में हमने की थी 10 कपल्स की। और इस अब की चैनल की वसात से मैं और भी ये कहना चाहता हूँ, मैंने उस टाइम भी कहा था कि माशाल्लाह लड़के फ़ोन कर रहे हैं, लड़के बोल रहे हैं कि हमें एक गरीब लड़की दीजिए, मगर लड़की की तरफ से कोई फ़ोन नहीं आ रहा है कि हमें भी कोई गरीब लड़की या अमीर लड़का या कोई गरीब लड़का चाहिए। वो कोई फ़ोन नहीं आ रहा है कि क्योंकि जो हमारे मसाजिद में कहते जा रहे हैं कि 35,000 लड़कियाँ मज अथ दारित यमन निवानी। मेरे ख्याल से मुझे लग रहा है कि कोई नहीं है इस टाइप की, वरना हमें भी फ़ोन आते, खाली लड़कों के फ़ोन आते हैं बस। साहिब सुरूद से मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह के फजल से जब तक आप इन माली इदारों में मदद करेंगे, इंशाल्लाह आप देते रहेंगे, हम भी इधर से देते रहेंगे। आपका कलीदी रोल इस अहम इदारे में है कि जब तक आप ये सदका खैरात बांटते रहेंगे इन इदारों में, तब तक गरीब गुरबात ठीक तरह से अपनी ज़िंदगी बसर करेंगे।
پولیس طرف ورمل ضلع کے سوپور قصبس مز کھیلن ہزن سرگرمین پوچر دن باپت نوجوانن مز کھیلن ہند جذبہ پید کرنے موقع شہید کھیل مل 2020 ساز کر آمت اس 22 اکتوبر پہ شروع سپدت آز خوشحال سپورٹس سٹیڈیم سوپور اند ووت اختتامی تقریب پہ ADC سوپور SSP سوپور پولیس تو سول افسر موجود ات کھیل ملس مز نیو ضلع کیو کل 100 کرکٹ ٹیمو 32 فٹ بال ٹیمو تو 32 والی بال ٹیمو حصہ کرکٹک فائنل میچ آو سیر سپورٹس سوپور تو کرکٹ انسٹیٹیوٹ سوپورس درمیان گندہ اس سیر سپورٹسن 22 رنو ست زون ات موقع پہ آئی زینن والن ٹیمن تو رنر اپ ٹیمن مز انعام تو ٹرافی بغران یل زن SSP سوپرن کھلاڑین ہز حوصلہ افزائی کر. آپ کو جیسا پتا ہے کہ یہ 1.5 مہینے پہلے یہ ٹورنامنٹ شروع ہوا تھا اور اس میں 3 ایونٹس میں ہم لوگ گیمز کروا رہے تھے اور سوپور کے لوگوں کی بھرپور ڈیمانڈ تھی کہ یہاں پہ پولیس کی طرف سے اسپورٹس ایونٹ ہونا چاہیے تھا. اسی ڈیمانڈ کو ہم لوگوں نے ہائر اپس کو پٹ اپ کیا تھا تو وہاں سے پھر سیوک ایکشن پروگرام کے تحت ہم لوگوں کو فنڈز وغیرہ آئے تھے تو جس کے تحت ہم لوگوں نے یہ فیسٹیول یہاں پہ آرگنائز کرا اور جس کا آج فائنل تھا. یہاں پہ تینوں ایونٹس کا فائنل تھا اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ بہت جوش و جذبہ تھا لوگوں میں, لڑکوں میں, یوتھ میں اور انہوں نے یہاں پہ بڑھ چڑھ کے پارٹیسپیٹ کیا. اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بتانا چاہوں گا کہ وہ ہمیشہ کوشش رہتی ہے پولیس کی کہ یوتھ کو پازیٹیو ایکٹیویٹی میں انوالو کر. ہماری آگے بھی کوشش رہے گی اور کہ ہم یہ ٹورنامنٹس اور جو ایونٹس ہیں یہ لگاتار سوپر میں ہوتے رہیں اور ہم آرگنائز ڈیمانڈ پہلے بھی اپنے سینئرز کے سامنے اپنے ہائر اپس کے سامنے رکھا ہے. دوبارہ سے کوشش کریں گے گورنمنٹ کو اپنی ڈیمانڈ دوبارہ سے رکھنے کی اور پوری طریقے سے بڑھ چڑھ کے اس میں اور کوشش کریں گے کہ تاکہ یہ ہمیں ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر سوپور میں بھی اگر ہو تو لوگوں کا جو بھرپور ڈیمانڈ ہے جو مانگ ہے تو وہ پوری. جوم سری نگر قومی وت یہ مختلف جائن پس ورست ین کن ٹریفک باپت بند کرنے آمت آئی دوبارہ ٹریفک باپت یل ترا. تفصیلات مطابق رامبند ضلع کے چندرکوٹ علاقہ مز پس ورست ین کن ہتھ بز گاڑی درمان تو زپس مز یل زن پسن ہندس زدس من گاڑی تہ آمچ یمن نقصان ووت یل زن یمن گاڑین مز کھانا سواری ٲس نہٕ سوار. ات دوران آو قومی شاہرائی ہز رٲچھ کرن واجنہ ایجنسی طرف ملبہ ہٹاؤ باپت افرادی قوت تو مشینری ہند استعمال کرنے تو 14 گھنٹن ہند محنت پتہ گئی سڑک ٹریفکس لائق یم پتہ گوڑ درمان تو سپز مز گاڑی پن منزلن کن روانہ کرنے آئے. تو آخرس پہ درجہ حرارتس کن پہ اخ نظر. جموں کشمیر تو لداخس مز رٲژ دوران تۭرِ ہُنٛد قہر جٲری. سری نگر شہرک نامور جھیل ڈلٕکۍ کینٛہہ حصہٕ لٔگِتھ گٔمٕتۍ. موسمیات محکمن ژٔنٛدٕروار تہٕ بوموارِ دۄہ جموں کشمیر تہٕ لداخس منٛز سوٚت روٗد تہٕ شیٖن پینٕچ پیش گویی کٔرمٕژ. یپٲرۍ آو سری نگر رات رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت -6.2 ڈگری سیلسیس رِکارڈ کرنہٕ ییٚلہِ زن پہلگام -7.7 ڈگری گلمرگہِ -7.5 ڈگری سیلسیس رِکارڈ کرنہٕ آو. یپٲرۍ آو لداخس منٛز لیہ قصبُک کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت -7 ڈگری کرگل -20 ڈگری تہٕ دراسہٕ -27.3 ڈگری سیلسیس رِکارڈ کرنہٕ. ہُپٲرۍ آو جمعرات رٲژ ہُنٛد کم کھۄتہٕ کم درجہ حرارت 4.2 ڈگری سیلسیس رِکارڈ کرنہٕ. اتھ دوران چھُ وادی منٛز پگہٕے پٮ۪ٹھٕ 40 دۄہن پٮ۪ٹھ مشتمل چِلے کلان شروع سپدان یُس 31 جنوری اند واتہِ. کٲشرٮ۪ن خبرن ہُنٛد یہِ شُمار اند واتناونہٕ برٛونٛہہ خاص خبرن پٮ۪ٹھ بیاکھ نظر. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سُنٛد جوٚمہِ پریس کانفرنسہِ دوران چُنٲوی عملہِ منٛز شریٖک سپدن والٮ۪ن تہٕ خاص پٲٹھۍ گۄڈٕنِکۍ پھِرِ ووٹ ترٛاون والٮ۪ن مُبارک. معاملہ منی لانڈرنگ کیسس مز نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ سن جائیداد ضبط کرن. BJP سیاسی انتقام گیری. PDP صدر تو سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی. پولیس طرف سانس کرنے آمت زرعت زیوٗٹھ شہید کھیل مٲلہٕ اند. مٲلس مز نیو ضلع کیو ہدوادو ٹیمو حصہٕ. 14 گھنٹن بند روزنہٕ پتہٕ جوم سری نگر قومی وات آز ٹریفک باپت دوبارٕ یلہٕ. أسۍ کٲشرٮ۪ن خبرن ہُنٛد یہِ شُمار اند ٲسِن اجازت خۄدایَس حوالہٕ.